हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआ हिज़्बुल बहर जो आप सुन रहे हैं कि अभी इंशाअल्लाह उसका हमारे यहाँ जामा मस्जिद अल-शैबी में 23 जुलाई 2026 को 3 रोज़ा इत्काफ़ी चिल्ला होगा और जो मर्द और ख़वातीन हैं उन सब को यहाँ, ख़वातीन तो घरों में चिल्ला करेंगी, मर्दों को यहाँ इजाज़त के साथ चिल्ला कराया जाएगा। जो ख़वातीन अपने मर्दों को भेजेंगी उनको घर में इजाज़त है और मर्द पूछते हैं जी हमें अपने मकान पर, हम अपनी मस्जिद में कहीं चिल्ला कर लें। याद रखिएगा माए सफ़र ही में चिल्ला होता है और इज्तिमाई तौर पर ये इत्काफ़ होता है। उसमें शराइत हैं लेकिन शराइत में हम कमी कर देते हैं, लेकिन आकर इजाज़त हासिल करें। जो मुल्क के अंदर हैं वो उज़र ना करें कि नहीं जी आप ऑनलाइन करा दें, आप हमें इजाज़त दे दें, इससे कोई फैज़ नहीं मिलता। मैं वहाँ जाकर बाकायदा उस गार में बैठकर जहाँ अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह बैठते थे, वहाँ मैंने इसका चिल्ला भी किया, इजाज़त भी ली उसी नस्ल से। और वो अब यहाँ पर इंशाअल्लाह सबको हम जो मर्द हज़रात आएंगे सीना बसीना मुंतकिल करेंगे। اللهم الحقني بنسبه وحققني بحسبه وعرفني إياه معرفة نسلم بها من موارد الجهل وأقرع بها من موارد الفضل واحملني على سبيله إلى حضرتك حملا محفوفا بنصرتك واقذف لي على الباطل فأدمغه واسجبي في بحار الأحدية واشلني من أوحال التوحيد وأرقني في عين بحر الوحدة حتى لا أرى ولا أسمع ولا أجد ولا أحس إلا بها واجعل الحجاب الأضاء سر حقيقتي وحقيقته جامع عوالمي بتحقيق الحق الأول يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن اسم ندائي بما سمعت به نداء عبدك زكريا وصلني بك لك وأيدني بك لك واجمع بيني وبينك وحل بيني وبين غيرك الله ये मैंने इस गार के अंदर हिज़्बुल बहर को भी पढ़ा और उस सिलसिले में इन्होंने मुझे बाकायदा इजाजत भी दी और इन्होंने भी इजाजत अता फरमाई और मैं उसी गार में उसी जगह पे बैठा हूँ जहाँ अब्दुल सलाम बशीश रहमतुल्लाह अलैह जो शेख अबू मदीन रहमतुल्लाह अलैह से खिलाफत ली, उन्होंने अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से खिलाफत ली और फिर अब्दुल सलाम बशीश ने इसी जगह बैठकर अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह को इजाजत दी और खिलाफत दी और तज़किया कराया और आज हम वहाँ मौजूद हैं। और मैं हिज़्बुल बहर की यहाँ से अपने सुनने वालों को, जो मेरे शागिर्द हैं, जो मेरे पास चिल्ला करके गए हैं, जो ख़वातीन घरों में मुझसे इजाज़त ले चुकी हैं, मर्द ले चुके हैं, सबको इजाज़त देता हूँ आप माए सफ़र में हमारे पास 3 दिन ठहर कर ये चिल्ला किया करें। ये रूहानियत सारी आपको इंशाअल्लाह मुंतकिल होगी। मैं यहाँ बड़ी मुशक्क़त करके आया हूँ। ये मराकश में जो है तंजीर से 4 घंटे पहाड़ों का सफर है और बड़ा तवील सफर है, लेकिन इंशाअल्लाह मैं हिज़्बुल बहर की आपको भी यहाँ से इजाजत देता हूँ और इनसे जो मैंने इजाजतें ली हैं वो इजाजतें इंशाअल्लाह आप सब के लिए मैं लेने के लिए इनसे के पास आया और आपको घर बैठे इजाजत दे रहा हूँ। और मजबूत चिल्ला उनको कराएंगे और मजबूत ताकत देंगे कि जिस पर जादू जिन्नात और बंदिशें, रकावटें, बीमारियां आप पर हावी नहीं हो सकेंगी। अगर हैं घर से तो ख़त्म होंगी और आइंदा के लिए आप हिसार में, हिफाजत में आप और आपके घराना आ जाएगा। जो बैरून मुल्क रहते हैं उनके लिए चूँकि मुश्किल होता है, कई आ भी जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले चल्ले में भी थे, उससे पिछले हर चल्ले में होते हैं, लेकिन जो नहीं आ सकते उनके लिए और जो ख़वातीन हैं उनके लिए मैं तरीक़ा बता देता हूँ। जब बैरून मुल्क में मर्द हैं और ख़वातीन हैं और जो मुल्क के अंदर भी ख़वातीन हैं और जो अपने मर्दों को भेज रही हैं ख़ास तौर पे उनके लिए और बैरून मुल्क मर्द और ख़वातीन के लिए तरीक़ा ये है कि वो
حزب البحر کو پڑھے روزانہ، لیکن وہ اس کو 21 دن میں ختم کریں، 21 دن میں 365 تعداد اس کی پوری کریں۔ اگر 21 دن میں کر لیں گے تو بہت اچھا ہے، نہیں تو 40 دن میں اس کو پورا کر لیں، وہ جو باہر ملک میں رہتے ہیں، اور وہ 40 دن میں پورا کر لیں۔ جو خواتین یا گھروں میں عذر ہوتا ہے، بیچ میں مسائل آتے ہیں، ان کو سہولت کے ساتھ اجازت دے رہا ہوں، وہ جو بھی چلہ کرنا چاہے اجازت لینے کے لیے مجھے واٹس ایپ پہ خالی اپنا نام لکھ کر میسج کر دے کہ اجازت ہمیں دے دیں، میں انشاءاللہ اجازت لکھ کے بھی دے دوں گا۔ اور اس کے ساتھ وہ گھر میں کریں، کوئی شرائط نہیں ہے، بس سادہ پڑھیں اس کو، اور اول سے آخر تک پڑھ کے دعا کر لیں۔ انشاءاللہ یہ روز پڑھیں، پانی پہ ساتھ دم کر لیا کریں، دعا بھی روز کر لیا کریں، اس طرح ان کا یہ چلہ پورا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ایک حصار میں ان کو لے لیں گے۔ مرد حضرات لازماً یہاں تشریف لائیں، اور یہ جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، یہ جمعرات کی ظہر سے لے کر اتوار کی مغرب تک یہاں قیام کریں۔ یہ سال میں ایک مرتبہ خالی نہ صرف چلہ آپ کو ملے گا، بلکہ آپ کو ماحول ملے گا۔ علماء تشریف لائیں گے، بڑے بڑے علماء ملک کے آ رہے ہیں، اور وہ ہمارے پاس یہاں اسی ممبر پہ بیٹھ کے آپ کو واعظ نصیحت کریں گے۔ وہ علماء جن کو کوئی مل نہیں سکتا، ہاتھ نہیں ملا سکتے، اتنے مشغول علماء ہیں، معروف علماء ہیں، وہ علم کا جبل ہیں آج کے دور میں، اور وہ یہاں آئیں گے تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا جو ہے اللہ کی طرف سے انعام بھی ہے کہ وہ ہمارے کاز اور مشن میں سرپرستی کر رہے ہیں، معاون ہیں ہمارے لیے۔ اور پھر آپ اس ماحول میں، تبلیغی ماحول میں دین کی باتیں سنیں گے، ساتھ علماء کی زیارت کریں گے اور ماحول پائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے مضبوط کرے گا، اور آپ یہاں لازماً ہر گھر سے ایک مرد چلہ ضرور کر لیں، باقیوں کی طرف سے وہ اس کا انشاءاللہ حصار ہو جائے گا۔ اور باقی جو بیرون ملک ہیں وہ مرد اور خواتین اس انداز میں چلہ کریں، انشاءاللہ ان کو بھی اس کا فائدہ ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔